जी, आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि आप किस तरीके से बहुत ही आसान तरीके से अपनी ट्रेडिंग को बेहतर कर सकते हैं। हम बात करेंगे कि सपोर्ट और रेजिस्टेंस को आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की मदद से कैसे ड्रॉ किया जाता है। लेकिन उस पर बात करने से पहले हमें ये समझना होगा कि सपोर्ट और रेजिस्टेंस क्या है। सबसे पहले अगर हम सपोर्ट पर बात करें तो सपोर्ट वो एरिया है जहाँ से मार्केट के अंदर बायर्स इंटर होते हैं, जो मार्केट को ऊपर की तरफ लेकर जाते हैं। मिसाल के तौर पर हमारे पास ये वाला एरिया सपोर्ट एरिया है, यानी कि यहाँ से बायर्स इंटर होंगे और मार्केट को ऊपर की जानब लेकर जाएंगे। इसके बाद जो अगला जो सा एरिया होता है उसको हम कहते हैं रेजिस्टेंस एरिया। रेजिस्टेंस कहते हैं रुकावट को, और इससे मुराद ये है कि जब मार्केट के अंदर सेलर इंटर हो जाए, तो जैसी मार्केट ऊपर की जानब जाती है तो लोग यहाँ से अपना प्रॉफिट बुक कर लेते हैं। तो फिर क्या होता है कि यहाँ से सेलर इंटर होते हैं और मार्केट को नीचे की जानब पुश करते हैं। अभी तक हमने सादा अंदाज में ये समझने की कोशिश की कि सपोर्ट क्या है और रेजिस्टेंस क्या है। एक दफ़ा मैं दोबारा रिपीट करता हूँ। सपोर्ट से मुराद वो एरिया जहाँ से मार्केट के अंदर बायर इंटर होते हैं, और रेजिस्टेंस से मुराद वो एरिया जहाँ से मार्केट के अंदर सेलर इंटर होते हैं। अभी हम इसको ज़रा मज़ीद बेहतर तरीके से समझने की कोशिश करते हैं कि स्पोर्ट के पीछे ह्यूमन साइकोलॉजी क्या है, क्योंकि ट्रेडिंग के अंदर सबसे अहम किरदार साइकोलॉजी का है। जब तक आप इंसान की साइकोलॉजी को नहीं समझेंगे तब तक आप अच्छे ट्रेडर नहीं बन सकते। अभी हम सपोर्ट एरिया के पीछे छुपी ह्यूमन साइकोलॉजी को समझने की कोशिश करते हैं। फ़र्ज़ करें कि यहाँ से आपने $10 इन्वेस्ट किए और मार्केट आहिस्ता आहिस्ता ऊपर की जानब जाती है। जैसे ही मार्केट आपके ऊपर जाती है तो आपके $10 $50 में कन्वर्ट हो जाते हैं। इससे क्या होता है कि ह्यूमन साइकोलॉजी पे बहुत गहरे असरात होते हैं। बाकी जो तमाम लोग जो चार्ट को देख रहे होते हैं उनके ऊपर भी ये इम्पेक्ट पड़ता है। जब वो ये देखते हैं कि मार्केट ऊपर जा रही है तो उनके अंदर ये खौफ होता है कि कहीं मार्केट मज़ीद ऊपर ना चली जाए। तो क्या होता है कि सरमायादार या इन्वेस्टर अपने पैसे इसके अंदर डालना शुरू कर देते हैं। जब मार्केट में बायर्स की तादाद बहुत ज़्यादा हो जाए तो मार्केट इस रेजिस्टेंस एरिया को ब्रेक कर देती है। याद रखिएगा, जब भी मार्केट रेजिस्टेंस एरिया को ब्रेक कर दे तो वो जो रेजिस्टेंस एरिया है वो दोबारा सपोर्ट का काम करता है। अब ये रेजिस्टेंस एरिया सपोर्ट में कन्वर्ट हो जाएगा, यहाँ से दोबारा बायर्स इंटर होंगे और मार्केट इस तरह मज़ीद ऊपर की जानब जाती रहेगी। इस तरीके से सपोर्ट एरिया काम करता है और इसके पीछे ये ह्यूमन साइकोलॉजी छुपी होती है। अभी हम रेजिस्टेंस पे बात करते हैं कि रेजिस्टेंस के पीछे आखिर कौन सी ह्यूमन साइकोलॉजी छुपी हुई है जिस बुनियाद पर मार्केट नीचे आती है। अब इसके पीछे दो काज है। सबसे पहली वजह यह है कि मार्केट में जैसी बायर यहाँ से एंटर होते हैं तो $10 उन्होंने यहाँ से इन्वेस्ट किया और उनके $50 में कन्वर्ट हो गए। यानी कि मार्केट के अंदर जो ट्रेडर्स जैसे ही अपना प्रॉफिट बुक कर लेते हैं तो मार्केट फिर नीचे गिरना शुरू हो जाती है। यानी कि अगर मार्केट के अंदर से पैसों को निकाल लिया जाए, यानी कि प्रॉफिट बुक कर लिया जाए, तब मार्केट वहाँ से दोबारा नीचे की जानब पुश करती है। और अब यहाँ से एक तो बायर्स अपना प्रॉफिट बुक करते हैं, और दूसरा ये कि रेजिस्टेंस एरिया वो एरिया है जहाँ पर सेलर बैठे होते हैं और वो इस चीज़ का इंतज़ार कर रहे होते हैं कि मार्केट इस एरिया में आए और हम सेल के ट्रेड लें। ये दो वजूहात होती हैं जिसकी बुनियाद पर मार्केट दोबारा नीचे की जानब पुश होती है और मार्केट सपोर्ट एरिया को तोड़कर रेजिस्टेंस में कन्वर्ट कर देती है। तो लिहाजा रेजिस्टेंस एरिया के पीछे एक साइकोलॉजी ये भी छुपी है। लेकिन इसके अलावा एक बहुत ही अहम साइकोलॉजी है जो हमें मार्केट में बारहा देखने को मिलती है। इसको मैं आपको एक मिसाल की मदद से समझाने की कोशिश करता हूँ। फ़र्ज़ करें कि आपके पास सेबों की एक पेटी है और आपको मालूम हो जाए कि आपके जो से सेब हैं वो दिन ब दिन ख़राब होने लगे हैं। तो आप क्या करेंगे? तो आपकी कोशिश ये होगी कि आप इसको सस्ते और कम दामों में फटाफट बेचने की कोशिश करें। बिल्कुल ऐसा ही ट्रेडिंग के अंदर भी ऐसा ही होता है। ट्रेडिंग के अंदर बहुत बड़ी-बड़ी न्यूज़ आती हैं। बाज़ दफ़ा मुल्कों के अंदर हंगामी सूरत हाल पैदा हो जाती है। ऐसी सूरत हाल के अंदर आवाम के अंदर, पब्लिक के अंदर खौफ पैदा हो जाता है। जैसे ही उनके अंदर खौफ पैदा होता है तो वो मार्केट से अपना पैसा निकालने लगते हैं कि कहीं मार्केट नीचे ना गिर जाए। तो ऐसी सूरत हाल में क्या होता है कि मार्केट बहुत तेज़ी से नीचे की जानब पुश करती है और मुसलसल गिरती जाती है और रेजिस्टेंस एरिया पर रीटेस्ट करती रहती है। तो इस तरीके से मार्केट इंतहाई तेज़ी से नीचे गिरती है। अभी हमने बात की कि सपोर्ट और रेजिस्टेंस एरिया के पीछे कौन सी साइकोलॉजी छुपी हुई है, और अभी हम रियल चार्ट पर बात करेंगे कि वहाँ पर सपोर्ट और रेजिस्टेंस किस तरीके से काम करता है। अभी हमने यूरो यूएसडी का 1 आवर का टाइम फ्रेम ओपन किया हुआ है और हम रियल मार्केट में देखेंगे कि हम सपोर्ट और रेजिस्टेंस को किस तरीके से ड्रॉ करेंगे।
یاد رکھیے گا کہ جہاں پہ مارکیٹ کئی دفعہ ایک ہی ایریا کو ٹچ کرے، یعنی کہ 2 سے زائد دفعہ ایک ایریا کو ریٹیسٹ کرے، تو اس ایریا کو ہم سپورٹ کہتے ہیں۔ یہ ہمارا ایریا سپورٹ ہے، یعنی کہ مارکیٹ نے جب بھی اس ایریا کو ریٹیسٹ کیا ہے، اس کے بعد مارکیٹ اوپر کی جانب مارکیٹ نے موو کیا ہے، اور وہ ایریا جہاں سے مارکیٹ بار بار ریٹیسٹ کر کے نیچے کی جانب آئے، اس ایریا کو ہم ریزسٹنس کہتے ہیں۔ تو لہٰذا ابھی ہم نے یہ ایریا آئیڈینٹیفائی کر لیا کہ یہ ایریا ہمارے پاس سپورٹ ہے اور یہ ریزسٹنس ہے۔ اس کے بعد اگر آپ یہ دیکھیں کہ اس ایریا پہ اگر ہم ذرا اس کو بیک کر کے دیکھیں، تو اس ایریا پہ مارکیٹ نے اس ایریا کو بار بار ریٹیسٹ کیا اور نیچے کی جانب آئی ہے، لیکن مارکیٹ نے جب بار بار ریٹیسٹ کیا ہے، تو اس کے بعد آپ دیکھیں کہ مارکیٹ نے اچانک اس ایریا کو بریک کر دی ہے۔ مارکیٹ جب بھی یعنی کہ ریزسٹنس ایریا کو، یہ ریزسٹنس ایریا تھا، مارکیٹ نے جیسے ہی اس کو بریک کیا تو یہ ریزسٹنس ہمارے لیے سپورٹ میں کنورٹ ہوگی۔ تو ابھی اگر ہم ٹرینڈ کی بات کریں تو مارکیٹ مسلسل یعنی کہ سپورٹ اور ریزسٹنس کو ریٹیسٹ کر رہی ہے۔ جب مارکیٹ بار بار ایسا کرے تو ایسے ٹرینڈ کو ہم سائیڈ وے ٹرینڈ کہتے ہیں، اور ایسے ٹرینڈ میں ہم انٹری لینے سے یا ٹریڈ لینے سے ہم اوائڈ کرتے ہیں، ہم کوشش کرتے ہیں کہ ہم مارکیٹ کے اندر نہ آئیں، کیونکہ ایسا کرنے سے ہمارا پیسہ ضائع ہوتا ہے۔ ابھی ہم یہ دیکھیں گے کہ مارکیٹ کس طرف یعنی کہ بریک کرتی ہے، مارکیٹ اوپر کی جانب جائے گی یا نیچے کی جانب۔ اگر مارکیٹ اوپر کی جانب جائے گی تو اس کے بعد اس کو ریٹیسٹ کرے گی، تب ہم اپنی انٹری کو آئیڈینٹیفائی کریں گے۔ اگر مارکیٹ نیچے کی جانب آئے گی تب مارکیٹ اس ایریا کو ریٹیسٹ کرے گی اور اس کے بعد ہم اپنی انٹری کو آئیڈینٹیفائی کریں گے، یعنی کہ مارکیٹ کچھ اس طریقے سے ورک کرتی ہے۔ تو ابھی ہم دیکھتے ہیں کہ مارکیٹ کیا کرتی ہے۔ ابھی آپ نوٹ کریں تو مارکیٹ نے اس سپورٹ ایریا کو بریک کر دیا ہے۔ تو مارکیٹ جب سپورٹ ایریا کو بریک کر دے تب وہ سپورٹ ایریا ہمارے لیے ریزسٹنس ایریا بن جاتا ہے۔ تو لہٰذا ایسی صورتحال میں ہم یہاں سے اب بلش کی ٹریڈ نہیں دیکھیں گے، بلکہ ہم بیرش کی یعنی کہ نیچے کی جانب ٹریڈ دیکھیں گے۔ یہ ہماری انٹری ہوگی، یہ ہمارا سٹاپ لاس ہوگا، اور یہ نیچے ہمارے پاس ٹیک پروفٹ ہوگا۔ تو ابھی ہم دیکھتے ہیں کہ مارکیٹ کیا اس ایریا کو، اس لائن کو ریٹیسٹ کرتی ہے، اور اس کے بعد کیا ہمارے ٹارگیٹ کو ہٹ کرے گی۔ ابھی دیکھیں کہ مارکیٹ نے کتنی خوبصورتی سے اس ایریا کو ریٹیسٹ کیا، اس کے بعد مارکیٹ نے یہاں پر بلش انگلفنگ کینڈل بھی بنائی۔ ابھی آپ دیکھیں کہ مارکیٹ نے کتنی خوبصورتی سے ہمارے ٹارگیٹ کو ہٹ کیا اور یہاں پہ ہمارا پروفٹ بک ہو گیا۔ تو لہٰذا اس طریقے سے مارکیٹ یعنی کہ سپورٹ اور ریزسٹنس ایریا میں ورک کرتی ہے۔ سپورٹ اور ریزسٹنس ایریا کو ڈرا کرنے کا ایک طریقہ اور بھی ہے۔ اگر فرض کریں تو یہ ہمارے پاس کینڈل ہے، تو آپ کو ڈرا کرنے میں مشکل ہو رہی ہے، تو آپ کینڈل کو لائن میں کنورٹ کر لیں۔ جب ہم کینڈل کو لائن میں کنورٹ کر لیتے ہیں تو اس طریقے سے ہمیں سپورٹ اور ریزسٹنس کو ڈرا کرنے میں مزید آسانی ہوتی ہے۔ تو اس طریقے سے آپ اپنی ٹریڈنگ کو بہتر کر سکتے ہیں۔ اور ابھی ہم بات کریں گے کہ آپ آرٹیفیشیل انٹیلیجنس کی مدد سے کس طریقے سے ایک دم پرفیکٹ سپورٹ اور ریزسٹنس ڈرا کر سکتے ہیں۔ ابھی ہم چلتے ہیں دوسری ویب سائٹ کی طرف، جو کہ آرٹیفیشیل انٹیلیجنس کی مدد سے سپورٹ اور ریزسٹنس آپ کو ڈرا کر کے دے گی۔ جی، ابھی میں نے ایک اور ویب سائٹ اوپن کر لی ہے۔ اس ویب سائٹ کا نام ہے سینٹرل چارٹ۔ تو جیسے ہی آپ اس کو اوپن کریں گے تو اس کا جو انٹروڈکشن ہے وہ کچھ اس طریقے سے آئے گا۔ سب سے پہلے آپ ان تمام چیزوں کو اوپر سے ریموو کریں گے، سمپل یہاں کلک کریں گے تو یہ تمام چیزیں کیا ہو جائیں گی، ریموو ہو جائے گی۔ اس سے کیا ہوگا کہ چارٹ کلیئر ہو جائے گا۔ ابھی ہمارے پاس 1 ڈے کا ٹائم فریم اوپن ہے، یہاں سے آپ کوئی بھی ٹائم فریم آپ ایڈ کر سکتے ہیں، 1 ڈے، 4 آور، 1 آور، یعنی کہ آپ جو ٹائم فریم اوپن کریں گے وہ آپ کو اس طریقے سے سپورٹ اور ریزسٹنس ڈرا کر کے دے گا آرٹیفیشیل انٹیلیجنس کی مدد سے، اور یہ ایک دم پرفیکٹ آپ کو سپورٹ اور ریزسٹنس بنا کے دے گا، وہ بھی پاسٹ کو دیکھتے ہوئے۔ تو یہ آپ کے پاس لائنز نظر آ رہی ہیں سپورٹ اور ریزسٹنس کی۔ آپ اس کو کلک کریں گے تو دیکھیے اس نے کتنی خوبصورتی سے ہمیں سپورٹ اور ریزسٹنس ڈرا کر دیا ہے۔ تو اس طریقے سے آپ آرٹیفیشیل انٹیلیجنس کی مدد لے سکتے ہیں اور اپنی ٹریڈ کو مزید بہتر اور پرفیکٹ کر سکتے ہیں۔ صرف یہی نہیں بلکہ آپ اس ویب سائٹ کے اوپر ٹرینڈ لائن بھی ڈرا کر سکتی ہیں۔ اگر آپ یہاں کلک کریں گے تو دیکھیں مارکیٹ نے یہاں پر ٹرینڈ لائن ڈرا کی ہے، جس سے آپ کو ٹریڈنگ لینے میں مدد ملے گی۔ 1 ڈے ٹائم فریم کو ہم 1 آور ٹائم فریم میں کنورٹ کرتے ہیں تو آپ دیکھیں یہ اس پر بھی کتنی خوبصورتی سے ہمیں سپورٹ اور ریزسٹنس کو ڈرا کر کے دے گا، وہ بھی آٹومیٹک۔ ابھی آپ یہ دیکھیں کہ مارکیٹ نے یہاں ہمیں سپورٹ ایریا ڈرا کر کے دیا، پھر مارکیٹ نے یہ سپورٹ ایریا ڈرا کیا، اور پھر مارکیٹ نے یہ سپورٹ ایریا ڈرا کیا، اور پھر مارکیٹ نے یہ ریزسٹنس ایریا ڈرا کیا۔ اگر مارکیٹ اس کو بریک کر دے گی تو یہ سپورٹ کا ورک کرے گی۔ تو اس طریقے سے آپ اپنی ٹریڈنگ کو بہتر کر سکتے ہیں۔ اور اگر آپ کو یہ ویب سائٹ نہ ملے یا اس کو استعمال کرنے کا طریقہ نہ آئے تو ڈسکرپشن میں ہمارے واٹس ایپ